अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात ग्रामी कदर, आज मेरा जो मौजू है वो नीला थोथा दो जो होता है उसको कुश्ता करने के बारे में मैं कुछ आपकी खिदमत में वजाहत करूँगा कि कुछ लोग कहते हैं कि नीला थोथा जो है इसका कुश्ता करना बहुत मुश्किल है। तो हज़रात ग्रामी कदर, मैं जो आपकी खिदमत में ये तरकीब रखना चाहता हूँ ये बिल्कुल आसान है और अल्लाह ताला के फजल व करम से इस फ़कीर ने, इस बंदा नाचीद ने इसको कई बार बनाया है। और मैं ये हुक्मा की खिदमत में पेश करने के लिए जो तिब के माशाल्लाह सीनियर हज़रात हैं और तिब के साथ वालियाना मोहब्बत रखते हैं और शोल करते हैं, ये मैं उनकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। ये आम जो है वो अवाम उन्नास के लिए मैंने ये तरकीब जो है वो नहीं जिक्र कर रहा, बल्कि जो जानते हैं तिब को उनके लिए ये मैं तरकीब पेश करना चाहता हूँ। तो करना कुछ यूँ है कि नीला थोथा तकरीबन 1 स्टांक आपने लेना है और उसका पाउडर बना लेना है। और उसके बाद आपने तकरीबन 3 तोला जिस्त का टुकड़ा लेना है। अब सिर्फ ये 2 चीज़ों की ज़रूरत है। एक, आपने कोई प्लास्टिक की बोतल वगैरह लेनी है, कोई मर्तबान प्लास्टिक का लेना है, तो उसके अंदर आपने 1 किलो पानी जो है वो साफ़ सुथरा डाल लेना है। और इसके बाद आपने करना कुछ यूँ है कि ये जो आपने नीला थोथा लिया है इसको पाउडर करके वो पानी के अंदर आप उसको मिक्स कर दें किसी छड़ी के साथ। अब ऊपर से आपने तकरीबन 3 तोला जो जिस्त है, ये जिस्त जो होती है ये अक्सर हमारे जो बुज़ुर्ग हुक्का वगैरह पीते थे तो हुक्के के साथ भी लगी होती है। तो जहाँ हुक्के वगैरह बनाए जाते हैं या मरम्मत की जाती हैं तो उनसे ये बड़ी आसानी से जिस्त वगैरह का टुकड़ा वगैरह जो है वो मिल जाता है। तो आपने ऐसे करना है कि वो जिस्त जो है वो उस मर्तबान के अंदर, जो प्लास्टिक का मर्तबान है जिसके अंदर आपने ये नीला थोथा जो पाउडर किया हुआ डाला है, वहाँ आपने पानी के अंदर इसको आराम से रख देना है। अब आप मर्तबान का मुंह जो है वो बंद करके ढक्कन के साथ, तो आपने 2 हफ्ते के लिए इसको किसी महफूज जगह पर रख देना है। चाहे वो कमरे में रखें, चाहे किसी जगह पर भी आप इसको रख सकती हैं। तो जब आप नीला थोथा पानी के अंदर डालेंगे तो वो पानी जो है वो नीले रंग का हो जाएगा। लेकिन जैसे ये पड़ा रहेगा आपका बर्तन प्लास्टिक का, तो 2 हफ्ते जब गुजर जाएंगे तो आपका पानी जो है वो बिल्कुल नितर कर साफ़ हो जाएगा, बिल्कुल वाइट रंग का, सफ़ेद रंग का निखरा हुआ पानी होगा। तो जब वो आपका पानी जो है वो साफ़ हो जाए, सफ़ेद रंग का हो जाए, तो आप समझ लें कि आपका जो नीला थोथा है वो जिस्त की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह अब वो मर चुका है, मुदब्बर हो चुका है, यानी कि वो तैयार हो चुका है। आपने करना कुछ यूँ है कि अब बड़े आराम से जो है वो उस प्लास्टिक की बोतल को या मर्तबान को ज़्यादा हरकत नहीं देनी, तो नितरा वो पानी जो है आपने वो आराम से उतार लेना है। तो उतार कर अगर कोई चीनी की प्लेट हो तो उसके अंदर आप डाल सकते हैं लोई चीनी की, नहीं तो आप कोई स्टील का बर्तन वगैरह जो है वो लेकर उसके अंदर डालकर आप आग के ऊपर रख दें और आस्ता आस्ता आपने पानी जो है वो उसको सारा जला देना है। तो जलते जलते जो कुछ, जब पानी सब कुछ जल जाएगा तो आपकी लोहे चीनी की प्लेट के साथ जो नीले थोथे का कुश्ता है वो चिमट जाएगा। तो या आपके जो स्टील का बर्तन है जिसके अंदर आपने पानी को जलाया, तो वो सारा जल कर जो ना जितना नमक की शक्ल के अंदर आपको नीले थोथे का कुश्ता मिलेगा, आपने वो किसी चाकू वगैरह से वो नीले थोथे का कुश्ता जो है वो उतार लेना है। और उतार कर कोई भी अच्छा सा आपका खर लो, अगर सबाग का हो तो ज़्यादा बेहतर है, अदरवाइज़ कोई भी अच्छा सा खर लो जिसके अंदर आप उसको डालकर आपने खूब उसको आप रगड़ें यहाँ तक कि वो रगड़ते रगड़ते वो बिल्कुल मिसले गुबार, मिसले जो सुरमा, वो आपका कुश्ता जो है वो हो जाए। तो अब आपने उसको लेकर वहाँ से, तो आपने बिल्कुल कोई भी कपड़ा, रेशमी कपड़ा हो तो उसमें आपने उसको गुजारना है, यानी कि वो उसको आपने कपड़ छान कर लेना।
تو اب یہ جو کشتہ نیلے تھوتھے کا ہوگا، اس کو آپ نے کسی بھی شیشے کی کوئی شیشی وغیرہ ہونی چاہیے، مضبوط ڈھکن والی، جس کے اوپر وہ پیچ دار یعنی کہ ڈھکن لگ سکتا ہو، تو ایسی شیشی کے اندر آپ نے اس کو ڈالنا ہے اور اس کو محفوظ کر لینا۔ تو ایک تو بات یہ ہے کہ یہ آپ کا نیلے تھوتھے کا کشتہ تیار ہو گیا، اور نمبر 2 یہ ہے کہ یہ کشتہ کوئی عام کشتہ نہیں ہے، اس سے آپ بے شمار امراض کے اوپر جو ہے الحمدللہ وہ دسترس حاصل کر سکتی ہے، یعنی کہ آپ بواسیر جو ہے اس کے لیے یہ نسخہ بڑا کمال کا ہے، اسی طرح جس کسی کو بگندر پھوڑا ہو اس کے لیے یہ نسخہ کمال کا ہے، ناسور کے لیے اس کے بے شمار فوائد ہیں، اور کینسر والے مریض کو بھی آپ یہ کشتہ جو ہے نیلے طوطے کا استعمال کروا سکتے ہیں، یا وہ گڑھ یا وہ زخم جو کسی میڈیسن سے صحیح نہیں ہو رہے، تو جب عطشے کے زخم وغیرہ جو ہے، جب یہ آپ کو نیلے طوطے کا کشتہ استعمال کروائیں گے تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ وہ زخم بھی دور ہو جائیں گے اور ٹھیک ہو جائیں گے۔ اور اس کے استعمال کروانے کا طریقہ کچھ یوں ہے کہ آپ نے اس کو 2 طریقے سے استعمال کروا سکتے ہیں۔ ایک تو آپ منقع لے لیں، تو منقے کا بیج نکال کر وہاں 1 چاول سے لے کر 2 چاول صرف آپ نے رکھنا ہے، اور پھر اس کو گولی بنا کر زبان کے اوپر رکھ کر اوپر سے آپ نے تو دیسی جو ہے گھی ہے وہ دودھ میں ملا کر گرم میں تو وہ آپ نے نوش کرنا ہے، ایک ٹائم پر صرف آپ نے استعمال کروانا ہے۔ اور اسی طرح آپ چھوٹے والا کیپسول لے لیں، اور اس کیپسول کے اندر 1 چاول سے لے کر 2 چاول جو ہے وہ آپ رکھ کر تو اس کو بند کر کے تو پھر وہ کسی ملائی وغیرہ میں رکھ کر آپ اپنے مریض کو یا خود بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں اور کروا سکتے ہیں۔ تو یہ ایک بڑا اعلیٰ قسم کا راز ہے، ہر آدمی کو اس کا نہیں علم، لیکن طبی دنیا میں میں نے یہ پیش کر دیا ہے، اور میرا صرف یہ مقصود ہے کہ کوئی بھی چیز جو ہے وہ انسانیت سے دور نہیں ہونی چاہیے، کہ جب انسان بیمار ہو، جب انسان دکھی ہو، تو اس کو اگر کوئی چیز ٹھیک کر سکتی ہے تو ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم کوشش کریں کہ ہم نے اس کے زخم کے اوپر کوئی نہ کوئی مرہم لگانی ہے۔ تو حضرات گرامی قدر، جو لوگ میرے اس نسخے سے فائدہ اٹھائیں تو میں ان کی خدمت میں اپیل کرتا ہوں کہ وہ مجھے دعائے خیر سے یاد فرمائیں، میرے والدین کے لیے مغفرت کی دعا فرمائیں، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو بھلا کرتا ہے اس کا بھی بھلا ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب لوگوں کو آسانیاں بانٹنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ فی امان اللہ و رسولہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔